मुल्क भर में ईद उल अज़हा मजहबी जोशो जज्बे के साथ मनाई जा रही है। कराची से खैबर, लाहौर से चमन तक हजारों मकामात पर नमाज ईद की अदायगी। मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने नमाज ईद इस्लामाबाद में अदा की। कहते हैं कोरोना ने तमाम इंसानियत को मुतासिर किया। सुरखरू होने के लिए कौम साबित कदमी का मुजाहरा करे। वज़ीर आज़म की भी कौम को ईद की मुबारकबाद। बोले वो दिन दूर नहीं जब पाकिस्तान तरक्की याफ्ता ममालिक के शाना बशाना खड़ा होगा। AR1 न्यूज़ की तरफ से नाजरीन को ईद कुर्बान की मुबारक। नमाज ईद की अदायगी के बाद सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी में लाखों जानवरों की कुर्बानी। कराची के इलाके गुलबर्ग में कुर्बानी का जानवर नाले में गिर गया। निकालने के लिए क्रेन मंगवानी पड़ी। ईद पर कसाईयों के नखरे, जानवर ज़िबा करने के लिए मन मर्जी के रेट मुकर्रर कर दिए। मौसमी कसाईयों की भी चांदी। कुर्बानी के बाद घरों में मज़ेदार पकवानों की तैयारी शुरू। मुल्क में कोरोना का फैलाव खतरनाक। केस मुस्बत आने की शरह 6.2% हो गई। कोरोना के 40 मरीजों का इंतकाल और 2579 केस रिपोर्ट हुए। मुस्बत केसेस की सबसे ज्यादा शरह आज़ाद कश्मीर में 14.4% रही। सिंध में शरह 10, इस्लामाबाद में 9 और बलूचिस्तान में 7% रिकॉर्ड। चीन से कोरोना वैक्सीन की 6 लाख डोज पाकिस्तान पहुंच गईं। ईद के बायस मुल्क भर के वैक्सीनेशन सेंटर बंद। ईद पर गैर जरूरी इज्तिमात से गुरेज करें, हुकूमती गाइडलाइंस पर अमल करें। वज़ीर आला पंजाब की अपील। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल बोले भारतीय वेरिएंट के नताइज खतरनाक हैं। टिक्का बोटी जरूर बनाएं लेकिन SOPs को महसूस खातिर रखें। असद उमर की भी आवाम से हिफाजती तदाबीर पर अमल करने की अपील। बरतानवी हाई कमिश्नर क्रिस्टियन टर्नर कहते हैं कोरोना का खतरा अभी टला नहीं, सबको चाहिए सफाई और कोरोना SOPs का ख्याल रखें। अफगान सफीर की बेटी हमारी बेटी की तरह है। चंद घंटे लापता हुई। मामला अगवा का नहीं। उनके और हमारे बयानात नहीं मिलते, फिर भी FIR दर्ज की। जो भी मामला होगा कौम के सामने रखेंगे। वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं मरियम नवाज मुसलसल गैर पार्लिमानी जबान इस्तेमाल कर रही हैं। वो मोदी नहीं इमरान खान के खिलाफ बात कर रही हैं। हम समझते हैं इसको हतमी शक्ल देने के लिए हमें अफगान सफ़ीर और उनकी साहिबजादी का तावन दरकार है। तो फिर आए और जो हमने कुछ एक्सेस मांगी है फ़ोन डेटा की, उन तक रसाई की, वो दस्तयाब कर दी जाए। हतमी नताइज तक पहुँचने के लिए अफगान सफीर और बेटी का ताउन दरकार है। फ़ोन डाटा तक रसाई मांगी है। चाहते हैं दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं भारत अफगानिस्तान की ज़मीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करना चाहता है, इसलिए अफगान अमल में रखना डाल रहा है। भारत का मनफी रवैया खित्ते के इस्तेहकाम के लिए ठीक नहीं। दासू वाक़े की तह तक पहुँच चुके हैं। चीन तहकीकात से मुतमईन है। पैटफ हो या सॉफ्टवेयर का मामला, मरियम की जबान से कुछ नहीं निकलता, मगर जो इगवा अभी साबित नहीं हुआ उस पर बयानात दरअसल भारतीय मीडिया के लिए हैं। वज़ीर मुमलिकत फारूक हबीब कहते हैं मोदी के साथ नवाज शरीफ की यारी बरकरार है। नवाज शरीफ ने मरियम को मोदी के खिलाफ बात करने से रोक रखा है। वज़ीर आज़म की कोशिशों से सऊदी अरब में कैद 62 पाकिस्तानी अहले खाना के साथ ईद मना रहे हैं। कश्मीर में देख रहे हैं ना जी, लोगों को ख़रीदा जा रहा है। उम्मीदवारान 20-20 करोड़ रुपया एडवांस में दे रहे हैं। ये इलेक्शन नहीं है, ये पैसे की बुनियाद पर सिलेक्शन है। कश्मीर में इंतखाबात नहीं सिलेक्शन हो रही है। सब श्रीनगर को नहीं मुजफ्फराबाद को फतह करना चाहते हैं। उम्मीदवारों ने टिकट 20 से 22 करोड़ रुपए में खरीदा। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं पाकिस्तान में कोई क़यादत नहीं, करप्शन बढ़ रही है। हुकूमत मलबा बन चुकी है जो बहाने से सियासी शहादत चाहते हैं।
آج میں نے ایک FIR درج کروائی ہے. یہ مریم نواز کے خلاف جو انہوں نے آزاد کشمیر جلسے میں ایک ہیٹ سپیچ کی تھی جس میں انہوں نے عمران خان صاحب کے بچوں کو ٹارگٹ کیا جوئش کہہ کے. مریم نواز کا عمران خان کے بچوں سے متعلق بیان. لندن میں اوورسیز پاکستانی نے مریم نواز کے خلاف کینٹ پولیس اسٹیشن میں درخواست جمع کرا دی. کہا مریم کا عمران خان کے بچوں پر بیان ہیٹ سپیچ کے زمرے میں آتا ہے. مریم نواز پر برطانیہ آنے پر پابندی لگائی جائے. اسلام آباد میں دوست کے ہاتھوں سابق سفارتکار کی 22 سالہ بیٹی قتل. پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا. ملزم ظاہر جعفر کراچی کے بزنس مین ذاکر جعفر کا بیٹا ہے. قتل کی واردات ملزم کے گھر پر ہوئی. ذرائع کے مطابق گرفتاری کے وقت ملزم نشے کی حالت میں تھا. ملک کے مختلف شہروں میں بارش. نشیبی علاقوں میں پانی جمع. کراچی میں بھی موسم ابر آلود. بارشوں کے بعد دریائے چناب اور دریائے کابل میں نچلے درجے کا سیلاب. مونسون بارشوں کے باعث چانگلہ میں لینڈ سلائیڈنگ. 3 دکانیں اور 1 مکان تباہ. مناسک حج جاری. حجاج کرام رات مینا میں گزارنے کے بعد برہمی کر رہے ہیں. آج اور کل تینوں شیطانوں کو کنکریاں مارنے کا سلسلہ جاری رہے گا. کورونا کے باعث حجاج کرام کو سینیٹائز کنکریاں فراہم کی گئیں. عید پر بھی بھارتی فورسز کی درندگی عروج پر. عید قربان پر وادی کو چھاونی بنا دیا. کشمیریوں کو نماز عید ادا نہیں کرنے دی گئی. تمام مساجد اور مزارات بند رہے. قابض انتظامیہ نے قربانی کرنا بھی مشکل بنا دیا. افغان طالبان کا نماز عید کے دوران افغان صدارتی محل پر راکٹ حملوں سے اظہار لا تعلقی. ترجمان سہیل شاہین کہتے ہیں کہ صدارتی محل کے قریب راکٹ حملوں میں ہمارا ہاتھ نہیں. مسئلے کا سیاسی حل چاہتے ہیں. افغان فورسز کے اہلکار ہمارے ساتھ شامل ہوئے اس لیے اسلحہ کا کنٹرول حاصل کرنے میں کامیاب رہے. افغان مذاکرات نے طالبان کا دعویٰ غلط قرار دے دیا. بولے اگر فورسز طالبان کے ساتھ شامل ہوئی تو لوگ علاقے چھوڑ کر کیوں جا رہے ہیں. انگلینڈ نے پاکستان کے خلاف ون ڈے کے بعد T20 سیریز بھی جیت لی. تیسرے T20 میچ میں انگلینڈ نے 3 وکٹوں سے کامیابی سمیٹی. 155 رنز کا ہدف 2 گیند پہلے حاصل کر لیا. انگلینڈ کے جیسن رائے 64, ڈیوڈ ملن 31 رنز بنا کر نمایاں رہے. 3 میچوں کی سیریز 2-1 سے انگلینڈ کے نام رہی. سعودی عرب نے غیر ملکیوں کے اقاموں اور ویزوں میں 31 اگست تک بلا چارجز کے توسیع کر دی. ویزا توسیع کے لیے محکمہ پاسپورٹ کے دفاتر آنے کی ضرورت بھی نہیں ہوگی. غیر ملکیوں کے اقاموں اور وزٹ ویزے میں مفت توسیع کا فیصلہ سعودی فرمانروا شاہ سلمان کے حکم پر کیا گیا. عید منائی جا رہی ہے. آپ تمام لوگوں کو بہت بہت مبارک ہو. زندگی دی جمع پونجی کسائی اتلائی ہے. گھبرایا ہوا ہے تو ہمیں کہہ رہے ہیں گھبرانا نہیں. کوئی یہ نہیں کہنا چاہیے کہ عمران گھبرایا. میرے کل بیٹھ کے پٹھے کھا میں میرے بکریا. اسی وقت شاید اپنی یہ سب کلب پہنچ گئے. اسی ادھر کی کر رہے تھے. بھائی میں کپتان تھا, میں کچھ بھی کر سکنا. بڑی عید بڑا تہوار محبت ایک بار ہوتی ہے بار بار ہو جاتی ہے. میرا دل میری مرضی. منائیں بڑی عید کی بڑی خوشیاں. ARY نیوز کے سنگ ہر بار کی طرح اس بار بھی ARY نیوز ناظرین کے لیے لا رہا ہے خاص پروگرام. دل کھول کر کھلائیے ہوشیاریوں کے ساتھ. اسکرین پر پہلی بار ایک ساتھ ہوں گے انور مقصود اور بلال مقصود. دنیا کرکٹ کے 2 لیجنڈ وسیم اکرم اور یونس خان ہوں گے ماسی اور حال کی باتیں. بنیں گے مہمان شہروز سبزواری اور صدف کمل. قربانی کے گوشت کو پکانے کے ٹوٹکے دیکھیے جہاں بین میں. اس عید پر یاد کریں گے خصوصی ڈاکومنٹری میں پاکستان کی شان طارق عزیز اور لیجنڈری اداکار دلیپ کمار کو. اور متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2142 درہم ہو گئی. 1 گرام سونا 214 درہم اور 1 ملی گرام سونا 21 فلس کا ہو گیا. السلام علیکم. ARY نیوز کے ساتھ میں ہوں مہرین افتخار اور میں ہوں ذیشان ملک. ہیڈ لائنز آپ نے جانی, خبروں کی تفصیل ہوگی ایک بریک کے بعد.
अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।